एस पी इंडस्ट्रियल के भी फराइज इन्होंने बहुत एहसन तरीके से सर अंजाम दिए और गुज़िश्ता कई अरसे से जो है वो एस पी इंडस्ट्रियल तकरीबन 4 से 6 माह से जायद हो चुके हैं इनको एस पी इंडस्ट्रियल के फराइज सर अंजाम देते हुए। आज भी ये अपनी ड्यूटी कर रहे थे। सरीना में आपको पता है कि क्रिकेट टीम्स जो है वो आकर ठहरी हैं और वहाँ पर जो है वो रोटेशन में मुख्तलिफ ऑफिसर्स की जो है वो ड्यूटियां लगाई जाती हैं। आज इनकी वहाँ पर ड्यूटी थी और ज़राए के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि अपनी ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देते हुए इन्हें एक कॉल आई, जिस कॉल पर बात करते हुए जाहिर है इन्होंने फोन पर बात कर रहे थे और उसमें ये नजर आ रहा था, महसूस हो रहा है कि मतलब कि वो शायद किसी तनाव का शिकार है। उस कॉल के में नजर आए, मतलब कोई लड़ाई झगड़ा हुआ। जो शाहिदीन है वहाँ पर जो मौके के ऊपर मौजूद हैं कि एक तरफ हैं, आपको पता है कि अफसरान जो हैं वो शदीद दबाव में भी नजर आते हैं, क्योंकि अफसरान के ऊपर एक तो काम का प्रेशर बहुत ज्यादा है और दूसरा ये सुनने में आ रहा था कि उनकी प्रमोशन के जो मसाइल हैं वो भी दरपेश है और वो काफी अरसे इंतजार में रहते हैं लेकिन उनका प्रमोशन लिस्ट में नाम नहीं आता। इस तरह की भी कुछ इतलात जराए के मुताबिक आ रही है। बिल्कुल इस तरह की इतलातें हैं। एक तो मैं आपको ये बता दूं कि वो डेंगी पॉजिटिव थे, उनको डेंगी था और वो छुट्टी भी मांग रहे थे, उन्हें फिलहाल छुट्टी भी नहीं दी गई और वो इस डेंगी में आपको पता है कि इंसान की सिचुएशन क्या होती है, बाज़ दफा सीरियस कंडीशन भी हो जाती है, प्लेटलेट्स भी गिर जाते हैं, लेकिन एक थकावट बुखार का एलिमेंट तो वो तो 24/7 डेंगी में रहता ही है। उसके बावजूद वो अपनी ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देते। जो आप बात करिए प्रमोशन की, उनके साथ के जितने भी ऑफिसर्स थे, जितने भी उनके कोलीग्स और दोस्त थे जो उनके साथ जिन्होंने ज्वाइन की थी पुलिस फोर्स, उन सब की जो है वो प्रमोशन हो चुकी है, लेकिन इनकी प्रमोशन जो है वो इल्तवा का शिकार थी। या मैं आपको ये भी बताऊं कि ये वाकया वाकई नो डाउट कि अपनी नौयत का पहला वाकया कि किसी सीनियर अफसरान ने खुद को गोली मारी है, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस के अंदर से इससे कबल भी 2 से 3 मरतबा इस तरह के केसेस जो हैं वो सामने आ चुके हैं कि दिल के दौरे जो हैं वो लोगों को पड़े। इससे कबल भी आपको याद होगा कि एक ऑफिसर के हवाले से आया था कि उसको दिल का दौरा पड़ा और उसकी जब डेथ हो गई तो कहा ये गया, बहुत सारे लोगों की जानिब से ये कहा गया था कि आईजी साहब से उनकी कोई इस तरह की गुफ्तगू हुई है, दबाव था सीनियर अफसरान की जानिब से जिसकी वजह से उनको दिल का दौरा पड़ा। आसिया मुझे ये बताएं, आईजी साहब जो हैं अब नासिर साहब, लेट मी कंप्लीट ना। अब हम ये तो जाहिर है मरने वाला, अब ये चले गए तो जाहिर है हम नहीं इनसे तो नहीं पूछ सकते, ये तो नहीं हमें बता सकते कि वो दबाव किसकी तरफ से था, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस के बहुत सारे एहलकार हैं। मैं सीनियर अफसरान की बात नहीं कर रही, मैं आपको जूनियर लेवल पर भी देखेंगे तो इस टाइम इस्लामाबाद पुलिस बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड है, ठीक है। और हम ये मुद्दा बारहा उठा चुके हैं कि इस्लामाबाद पुलिस के ऊपर बहुत प्रेशर है, वो इतना प्रेशर हैंडल नहीं कर सकती। इस्लामाबाद पुलिस की जितनी नफरी है उस हवाले से उनके ऊपर जिम्मेदारियां भी बहुत ज्यादा, और फिर सीनियर अफसरान की तरफ से बाद दफा जो लैंग्वेज यूज की जाती है, अब्यूजिव किस्म की जब लैंग्वेज यूज की जाती है तो यकीनी तौर पर आप और हम भी काम कर रहे हैं, तो जब सीनियर अफसरान की जानिब से इस तरह की कोई अनएथिकल बात की जाए या गैर अखलाकी कोई लैंग्वेज इस्तेमाल की जाए तो यकीनी तौर पर ज़हनी दबाव का। अच्छा आसिया, हम कह सकते हैं कि जो आईजी साहब हैं उनका रवैया अपने जूनियर अफसरान के साथ दुरुस्त नहीं है। अगर लास्ट कॉल इंस्पेक्टर जो अदील हैं वो आईजी से के साथ राब्ते में थे तो और गुस्से में भी वो नजर आए, तनाव में भी नजर आए, तो क्या अब पुलिस के अंदर भी कोई एहतसाब होगा, उनसे पूछगछ होगी? वो खुद आईजी हैं तो उनसे क्या कोई पूछगछ होगी? खुद एहतसाबी का दावा तो हर डिपार्टमेंट करता है, आपकी पुलिस भी ये दावा कर रही है कि हम खुद एहतसाबी करते हैं, लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि इस तहकीक और तफ्तीश में आपके पास एविडेंस क्या होंगे, आपके पास गवाह कौन होगा, आपके पास सबूत क्या होगा, ठीक है। कॉल का रिकॉर्ड आप हासिल कर सकते हैं, कॉल का रिकॉर्ड हासिल कर सकते हैं, कॉल का रिकॉर्ड हासिल करने वाले भी वही लोग होंगे जो वजह है और वजह भी वही बने। अब चाहे वो आईजी सांबा से बात कर रहे थे, चाहे जिस भी इंसान से वो बात कर रहे थे, इट मीन्स के उस बंदे की वो वैल्यू है कि वो उसको रेजिस्ट नहीं कर पाए, उसको काउंटर नहीं कर पाए, और इस कदर शदीद डिप्रेशन में गए कि उन्होंने अपने जूनियर कार का असला छीना। वो चाहे अपने आईजी साहब से बात कर रहे थे, चाहे किसी भी इंसान से बात कर रहे थे, यकीनी तौर पर वो बंदा इतना पावरफुल था कि जिसको वो काउंटर नहीं कर सकते थे, जिसको वो जवाब नहीं दे सकते थे, जिसके ऑर्डर्स को वो डिसोबे नहीं कर सकते थे। दैट्स व्हाई उन्होंने इतना एक्सट्रीम स्टेप लिया ना, अपनी जान लेना। इस दुनिया में अगर सबसे कोई मुश्किल काम है ना फौजिया, तो वो सबसे मुश्किल काम अपनी जान लेना है। दूसरों की जान लेना आसान है, अपनी जान लेना सबसे ज्यादा। अभी इतलात आ रही है कि उनका ताल्लुक गुजरात से था और 1 साल की उनकी नन्ही बेटी थी, और अब जरा सोचें कि वो जो घर वीरान हुआ है, खुद अमूमन हमारे इदारों में कभी भी आज तक, आसिया आप भी देखती आ रही हैं, जर्नलिस्ट हैं, खुद एहतसाबी जब आला अफसरान तक पहुंचती है तो वो सारे दावे दम तोड़ जाते हैं। तो एहतसाबी आला अफसरान तक कभी पहुंची ही नहीं। अगर आला अफसरान तक खुद एहतसाबी पहुंचती हो तो फिर इस तरह के वाकयात ना हो, फिर इस तरह की गिले शिकवे ना हो, फिर पुलिस फोर्स के अंदर जो है वो एक। अच्छा, अभी आईजी साहब भी आए थे तो किसी रिपोर्टर ने उनसे क्वेश्चन करने की कोशिश की है कि सर लास्ट कॉल आपसे थी, क्या बात हो रही थी, किस तरह का एटमॉस्फेयर था? देखिए इस हवाले से तो अभी चूंकि तहकीक और तफ्तीश जारी है और आईजी इस्लामाबाद ने भी फिलहाल जो है वो किसी से उनकी बात नहीं हुई। जाहिर है सिचुएशन भी ऐसी है कि हम खुद भी मुनासिब नहीं समझते।
اب یہ کنفرم بھی نہیں ہے کہ آیا ان کی بات واقعی میں آئی جی اسلام آباد کے ساتھ ہو بھی رہی تھی یا کسی اور کے ساتھ ہو رہی تھی، لیکن یہ ذرائع کا کہنا ہے کہ آئی جی اسلام آباد کے ساتھ وہ بات کر رہے تھے، لیکن تاحال اس حوالے سے کوئی جو ہے وہ بات نہیں ہو سکی. اور یہاں پر آپ نے ابھی سے تھوڑی دیر پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر اسلام آباد پولیس کی اتنی بھاری نفری تعینات تھی کہ آئی جی اسلام آباد تک پہنچنا ذرا مشکل سے زیادہ آپ یہ سمجھنے کے ناممکن تھا. اور اس سچویشن کے اندر ظاہر ہے ڈیفینیٹلی میرا خیال ہے اس موقع پر آئی جی صاحب کو پریس کانفرنس کر کے، کیونکہ اب سوشل میڈیا پہ یہ باتیں بہت مدعے کو اٹھانا چاہیے کہ وہ لاسٹ کال ان کی کس کے ساتھ ہو رہی تھی، اگر ان سے ہو رہی تھی تو کیا بات چیت ہو رہی تھی. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ آپ یہاں سے جائیں گی نا ابھی، ٹھیک ہے، ڈیڈ باڈی ہینڈ اوور ہوگی اور اس کے بعد یہ معاملہ کہیں فائلوں میں دب جائے گا، ٹھیک ہے. جانے والوں کے پیچھے آپ ان کے پیچھے آ کر کون بات کرے گا؟ مجھے بتائیں نا. آپ خود عدیل اکبر صاحب تو اٹھ کر بتا نہیں سکتے کہ معاملہ کیا تھا، وہ کس سے بات کر رہے ہیں، معاملہ کیا تھا، ہوا کیا، کس نے انہیں کیا کہا، اور آخر ایسی کون سی ایکسٹریم بات ہو گئی کہ اس ایکسٹریم لیول کا سٹیپ ان کو اٹھانا پڑے گا نا. تو ڈیفینیٹلی مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹل کوئی ایشو تھا، کیونکہ جب بھی آپ کو کوئی پرسنل اگر ایشو ہوتا ہے تو انسان گھر میں رہ کے خود کو گولی مارتا ہے. یہ ان کی ذاتی لائف سے جڑا ہوا کوئی ایشو نہیں تھا. اگر ذاتی لائف سے جڑا ہوا ایشو ہوتا تو وہ یقینی طور پر یہ سٹیپ اپنے گھر میں لیتے یا کسی اور جگہ پر جا کر لیتے کہ بھائی یہ میری پرسنل لائف میں ایک ایشو چل رہا ہے تو میرے مرنے کے بعد ایٹ لیسٹ یہ ڈپارٹمنٹل ایشو نہ بنے اور اس کے اوپر کوئی اس طرح کی باتیں نہ ہوں. اٹ مینس کہ وہ ان کی پرسنل لائف سے ریلیونٹ تو نہیں تھا. اب ڈپارٹمنٹ لیول کے اوپر تھا یا کہیں اور سے کوئی پریشر تھا، آپ کو پتا ہے یہاں پر بہت ساری چیزیں ہیں، بہت ساری ایسی مخلوقات ہیں جن کا دباؤ تو رہتا ہے. بہرحال ابھی یہ تحقیق و تفتیش ہو گئی، اگر ہو گئی تو پھر ہی سامنے آئے گا. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے لگ نہیں رہا کہ اس معاملے کے اوپر کوئی آگے بڑی پیش رفت ہونے والی ہے یا کوئی اس چیز کا جو ہے وہ سامنے آئے گا. خودکشی کا نام دے کے اس کو فائلوں میں بند کر دیا جائے گا اور پھر ہم نیکسٹ کسی اور اسی طرح کے انسیڈنٹ کے اوپر کھڑے ہو کے اسی طرح کی باتیں کر رہے ہوں گے. دیٹس اٹ. بالکل جی، جس طرح سے آپ نے ان کی باتیں سنی ہیں اور اس افسوسناک واقعہ کا کوئی جو ہے سدے باب جو ہے کیا ہو سکے گا، تحقیقات ہو سکیں گی نہیں ہو سکیں گی، اور پھر ہم لاسٹ میں یہی سنیں گے ایک تحقیقاتی کمیٹی بنا دی گئی ہے اور وہ تحقیقاتی کمیٹی جو ہے وہ آغاز کرے گی ان کے کس کے ساتھ رابطے تھے. لیکن ابھی ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ کنگز ہاسپٹل میں موجود ہے اور اس کے پوسٹ مارٹم ہوگا اور اس کے بعد یہ ڈیڈ باڈی جو ہے لوہا یقین کے جو ہے وہ حوالے کر دی جائے گی. ہنستا بستا یہ انسان جو اپنے گھر سے ملک و قوم کی خدمت کرنے کے لیے یہ انسپیکٹر عدیل CSSP ٹاپر یہاں پر آئے تھے اور اب ایک مردہ جسم جو ہے ان کا گھر کو واپس روانہ ہوگا. آن ریکارڈ آپ کو کہہ رہا ہوں، اور لوگ یہاں سرو کرنا چاہتے ہیں. یہاں کا انوائرمنٹ اس قابل ہے کہ یہاں سرو کیا جا سکے. باقی کسی کی کسی وقت یہاں سے پوسٹ کسی ڈیوٹی لگ جانا یہ روٹین کا حصہ ہے، اور یہاں ایسا ممکن نہیں ہے کہ کسی لوور لیول پہ بھی کسی کو اگر ذاتی حوالے سے کوئی چیز چاہیے تو وہ یا ضرورت ہے کوئی چھٹی یا باقی معاملات کی اس کی ٹیک کیئر نہ کیا جائے. یہ دیکھیے کہ کیبنٹ میٹنگ ہو رہی تھی جس کے دوران مغرب کے ٹائم پتہ چلا، اس کے بعد ایک امپورٹنٹ میٹنگ باقی چیزیں چھوڑ کے ہم ان کے پاس آئے ہیں. یہ ہم ایک ٹیم ہے اور اس میں کوئی اس طرح کا ماحول نہیں ہے. یہاں پر اچھا ماحول ہے، لوگ کام بعد انٹرویوز ہوتے ہیں، پھر ان کے اپنی پروموشنز پہ اپنے اس کی کوئی ڈیوریشن کے بعد ان کے پورے فزیکل ٹیسٹ ہوتے ہیں. دوسری بات آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد کی جو آفیسرز ہیں اور اس کے بعد جو ہماری سپاہ ہے، اس کے لیے جتنی آسانیاں پیدا کی جا سکتی ہیں، جو ان کی اکوپمنٹ، ان کے لیے ٹریننگ، ان کے لیے ماحول رہنے کا، کام کرنے کا، میں یہ بات بڑی چھوٹی ہے، میں یہ کروانا نہیں چاہتا تھا، لیکن آپ ان کی وہیکل سے لے کے ان کے آفسز سے لے کے سارے کا سارا ایٹماسفیئر اس حکومت میں انٹیریئر منسٹر کے ہوتے ہوئے انٹیریئر منسٹر نے ذاتی دلچسپی لے کر ریسورسز کم ہونے کے باوجود پورا کیا ہے.